बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, लर्न डार्ट पे आपका मेज़बान मदनी एजाज आपकी खिदमत में हाज़िर है। सोशल मीडिया के हवाले से हमारे लेक्चर्स का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, सैयद अली अजवेरी साहब, जिन्हें उर्फ़ आम में दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह की हैसियत से के नाम से हम जानते हैं, कमोबेश 1000 साल पहले उन्होंने एक वाक़े का जिक्र किया कि किसी साहब ने उनसे एक किताब मुस्तआर ली और अपने नाम के साथ उसे शाया कर दिया। ये एक मिसाल है क्रेडिट की कि किस तरह लोग क्रेडिट लेने के लिए चोरी कर लेते हैं, लोगों के सामने मातबर होने के लिए दूसरों के अलूम को अपने नाम से आगे मुंतकिल करके ख़ुद को आलिम, सहाफ़ी या मालूमात रखने वाले शख्स के तौर पे मुतारफ़ करवाने की कोशिश करते हैं। कुछ ऐसी ही मिसाल हमारे सोशल मीडिया की है, जहाँ दूसरों की जो तहकीकात हैं अपने नाम से उन्हें आगे मुंतकिल करने का एक रुझान सोसाइटी के अंदर बहुत तेज़ी से फ़रोग़ पा रहा है। हम ये देखते हैं कि कोई एक इतला कहीं से सामने आती है और फिर एक भरमार हो जाती है। बहुत से लोग उसे बग़ैर कोई नुक्ता तब्दील किए आगे मुंतकिल करके ख़ुद को बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव साबित करने की जसारत करते हैं, और अक्सर देखने में ये आता है कि ये इतलात गलत भी साबित होती हैं। फेक न्यूज़ के नाम पे ऐसी बहुत सी मालूमात हर रोज़ हमारे मीडिया पे, मोबाइल्स पे, व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर जो ज़राए हैं उनके ज़रिए हमें मौसूल हो रही होती हैं, और बाद में पता चलता है कि ये इतलात गलत थी। मीडिया जिसमें प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक शामिल थे, प्रेस के हवाले से कवानीन मौजूद थे, और ये कोई 200-250 साल पहले बरसगीर में नाफिजुल अमल हुए थे। 1780 में जब यहाँ पे पहला अंग्रेज़ी का अखबार शाया हुआ, तो उसके फ़ौरन बाद ही डिक्लेरेशन के कवानीन मुतारिफ़ हुए, और गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी पाबंदियाँ रखी कि हर तरह की मालूमात आवाम तक ना पहुँच सकें, बल्कि वही पहुँचें जो मुफीद हों। अखलाकी हैसियत से अखलाकियात का भी ये तकाज़ा है कि मालूमात वो आवाम तक पहुँचाई जाए जिनका कोई फ़ायदा हो, ना कि उनके अंदर कोई हिजान हाइप जो है वो क्रिएट हो। कॉपीराइट का एक कानून था जिसके मुताबिक दूसरों की मालूमात या इस तरह की इतलात, तहरीरें गैर मुतल्लिक़ अफराद उनको शाया नहीं कर सकते थे। लेकिन अब सोशल मीडिया का दौर है, और जो मुहक्किक है उसके इल्म में भी नहीं होता, और बात आगे कहाँ से कहाँ मुंतकिल हो चुकी होती है। बुक्स के हवाले से हम ये जानते हैं कि एक अशरे तक किसी भी बुक की अगर नक़ाली की जाए, उसे आगे मुंतकिल किया जाए, तो राइटर या पब्लिशर से इजाज़त लेना ज़रूरी होता है। इस तरह अखबारात अगर किसी दूसरे अखबार चैनल की मालूमात को आगे मुंतकिल करते हैं, तो उनके ऊपर ये इखलाकी फ़र्ज़ होता है कि वो आखिर में ये तहरीर करें कि ये फ़लाँ चैनल या फ़लाँ अखबार से मालूमात जो है या न्यूज़ स्टोरी है, कोई इस तरह की इतला है, तो आगे मुंतकिल करने के लिए उसका हवाला दे दिया जाता है। अब सोशल मीडिया का जहाँ तक ताल्लुक़ है, गवर्नमेंट इस पे कानून साजी के लिए गौर कर रही है, लेकिन ये कोई इतना आसान काम नहीं होगा।
جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا کہ لمحوں کے اندر اطلاعات آگے جس رفتار سے منتقل ہوتی ہیں کہ اسے روکا نہیں جا سکتا. اب اس میں اخلاقی پہلو اپنی جگہ پہ بھی ہوتے ہیں کہ ہر خبر شائع کرنے کے قابل نہیں بھی ہوتی، لیکن ہمارے جو نوارد ہیں وہ سنسنی پھیلا کر عوام میں مقبولیت یا اپنے چینل کو زیادہ ریٹنگ پر لے جانے کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے اختیار کرتے ہیں. حالانکہ جب الیکٹرانک میڈیا جو تقریباً ہمارے ہاں 21ویں صدی کے آغاز میں ہی متعارف ہوا تھا، اس کے لیے بھی اخلاقی جو پابندیاں تھیں ان پر بھی ابھی پوری طرح عمل درآمد شروع نہیں ہوا تھا. اس ضمن میں میں ایک سیکھنے والے پروگرام میں موجود تھا جہاں ڈاکٹر مہدی حسن صاحب پنجاب یونیورسٹی میں جو ڈین رہ چکے ہیں شعبہ ابلاغیات کے، انہوں نے خروٹ آباد کوئٹہ میں ایک واقعہ ہوا تھا اور ہمارے ٹی وی چینلز پہ اسے بار بار آن ایئر کیا جا رہا تھا، نشر ہو رہا تھا وہ، کہ جس میں بعض لوگوں کو مارتے ہوئے دکھایا جا رہا تھا. تو ڈاکٹر مہدی حسن صاحب نے اسے زرد صحافت یا منفی پروپیگنڈا کے طور پہ اس کا ذکر کیا. تو اس میں نے یہ سوال اٹھایا تھا کہ یہ واقعہ تو ہوا ہے، تو کیا اسے عوام تک نہ پہنچایا جائے؟ تو ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی وضاحت کی. انہوں نے بتایا کہ جب ایک کوئی تازہ واقعہ ہوتا ہے تو پرنٹ میڈیا میں وہ اخبار کے اپر ہاف میں بڑی سرخیوں کے ساتھ جلی سرخیوں میں ہم تک منتقل کیا جاتا ہے، لیکن اگلے روز وہ خبر چونکہ تھوڑی سی پرانی ہو جاتی ہے تو اسے لوئر ہاف یا بیک پیج پہ لے جایا جاتا ہے، اور اگر مزید اسے شائع کرنے کی ضرورت پڑے تو اندر کے صفحات میں اس کا ذکر کیا جاتا ہے، تا وقت ہے کہ اس میں کوئی اپ ڈیٹ نہ ہو. اگر اپ ڈیٹ ہوتی ہے تو لازمی بات ہے کہ ہماری سٹوری ایک مرتبہ پھر فریش ہو جاتی ہے، لیکن فالو اپ اگر نہ ہو اور پرانی سٹوری کو بار بار ریپیٹ کیا جائے تو یہ پروپیگنڈے کی ضمن میں آ جاتی ہے. جو احباب اس طرح کا جو طریقہ کار اختیار کر رہے ہیں ان کے لیے ماہرین نے جو ایک پابندی عائد کی ہے کہ وہ دوسروں کی جگہ خود کو رکھ کے دیکھیں کہ اگر خود ان کے خلاف اس طرح کی سٹوری منظر عام پہ آ رہی ہو، نشر ہو رہی ہو، تو ان کے اوپر کیا اثرات مرتب ہوں گے، کیا وہ سوسائٹی کو اسی طرح فیس کرنے کے قابل ہوں گے یا کہ نہیں. ناظرین، اس لیکچر کو ہم یہاں ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں مزید اخلاقیات پہ ہم ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.